मुतमईन हो जाओ, क्योंकि अब तुम्हें तुम्हारे सब्र का इनाम बहुत जल्द मिलने वाला है। ये आंसू खुशियों में तब्दील होने वाले हैं और आसमान से तुम्हारे लिए फायाकुन की मौज़ाए उतरने वाले हैं। कबूलियत तो बहुत पहले से तुम्हारे लिए तय है। तेरी तो अल्लाह ने बस तुम्हारी दुआ सुनने के लिए की है। मौज़ाए तो हमेशा से तुम्हारे लिए तैयार है, बात सिर्फ तुम्हारे मांगने की है और अल्लाह कुन फरमाएगा। और अल्लाह तुम तक मौज़ाए लाता है जब तुम सब कुछ ख़त्म हो जाने के बाद भी अल्लाह से दुआ मांगते हो, इस यकीन से कि अल्लाह तुम्हारी दुआओं को ज़रूर सुनेगा और कबूल करेगा। इसलिए तुम चाहे जितनी भी मुश्किल में क्यों ना हो, कभी दुआ करना मत छोड़ना और कभी भी ज़िंदगी में नाउम्मीद मत होना। और जल्द ही तुम्हारी सारी मुश्किलें ख़त्म हो जाएंगी और तुम्हारी दुआएं कबूल कर ली जाएगी और तुम्हारा हर इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह में तब्दील हो जाएगा। उसे सब याद है तुम्हारी रातों को उठ उठ कर दुआएं करना, अपनी दुआओं की कबूलियत के लिए मौज़ाए का इंतज़ार करना। तुम्हारी तरफ तुम्हारी जुस्तजू वो कुछ नहीं भूला, वो अनकरीब तुम्हारे लिए मौज़ाए खास करके वक्त तुम्हें तुम्हारी मनपसंद चीज़ से मिलवा देगा। हम अक्सर सोचते हैं कि अल्लाह हम पर ऐसे मौज़ात क्यों नहीं उतारते जो उसने अपने नबियों पर उतारे हैं, लेकिन हम ये नहीं सोचते कि क्या हम उनकी तरह अल्लाह को मनाने की कोशिश करते हैं, क्या हम उनकी तरफ लगन से दुआ करते हैं। याद है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा, जब मूसा अलैहिस्सलाम को और उनकी कौम को अल्लाह ने पहाड़ पे मुलाकात के लिए बुलाया तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से मिलने की तरफ में अपनी कौम से पहले कोई दूर पर आ पहुँचे तो अल्लाह ने उन्हें फरमाया, ऐ मूसा, क्या चीज़ तुम्हें अपनी कौम से जल्दी यहाँ ले आई है? तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरे रब, मैं वक्त से पहले आपके पास इसलिए आ गया ताकि आप मुझसे राजी हो जाए। उन्हें मौज़ाए इसलिए ही तो मिलती थी क्योंकि वो हमेशा अपने रब को राजी करने की कोशिश में लगे रहते थे। अल्लाह कहीं से ना कहीं से वसीला बना ही देता है। वो अपने बंदों की उम्मीदों को टूटने नहीं देता, क्योंकि वो कहता है ये मेरा बंदा है, इसने मुझसे मांगा है, अगर मैंने भी इसे नहीं दिया तो कौन देगा। देखना बहुत जल्द वो दिन आएगा जब तुम अपने आंसू पोंछ कर कहोगे, या अल्लाह, ये तो उससे बहुत ज़्यादा बेहतरीन है जो मैंने तुझसे मांगा था। बेशक अल्लाह वहाँ से अता करता है जहाँ से हमें गुमान भी नहीं होता। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की दी हुई ज़िंदगी में हमने हर किसी को राजी करना चाहा, सिवाय हमारे रब के। अपने मतलब के लिए लोगों से दोस्ती की, अपने मतलब के लिए लोगों से बातें की और अपने ख्वाहिशात पूरे करने के लिए लोगों के आगे हाथ फैलाया। इतना सब करके हम फिर भी मुतमईन ना हो सके, ना ज़िंदगी से और ना अपने आप से। ना हमने रब से दोस्ती की, ना बातें, और ना अपने ख्वाहिशात के लिए अपने रब से दुआ। तो कैसे दिल मुतमईन होगा और कैसे हम दुनिया और आखिरात में कामयाब होंगे। अल्लाह तुम्हारी जुबान को मांगने की तौफीक तब देता है जब वह तुम्हारी दुआओं से राजी होना चाहता है। एक ही दुआ का बार बार जुबान पर आना बेवजह नहीं होता। अल्लाह ने चुन दिया है तुम्हारी दुआओं को और अब बस वो तुम्हारे सब्र को आजमा रहा है और बहुत जल्द कुन से नवाज देगा। जब अल्लाह को तुम्हारा सजदा करना पसंद आ जाता है तो वो असबाब ऐसे बनाता है तुम सजदे तक पहुंच जाओ। वो तुम्हें वक्ती तौर पर चीज़ों से दूर कर देता है जिनसे तुम्हें बेहद मोहब्बत होती है, जिनके बिना जीने का तुम तसव्वुर नहीं कर सकते। और जब तुम सब्र के सजदे में गिर के भी उसकी रजा में राजी रहते हो, 1000 बार टूटने के बाद भी अपने सब्र डगमगाने नहीं देते, तो वो भी मुस्कुरा के एक हुक्म फरमाता है और सब्र के सजदे की तासीर शुक्र के सजदे में तब्दील कर दी जाती है। वो बस एक हुक्म फरमाता है और परसों की बिछी चीज पल भर में वापस मिल जाती है।
دعا کی قبولیت، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہو سکتا ہے جو آپ نے مانگا وہ مل جائے فوراً یا بعد میں، یا پھر اس سے کچھ بہت بہتر، یا کوئی مصیبت ٹل جائے، یا پھر آخرات کے لیے ذخیرہ کر لی جائے۔ تو یہ شکلیں ہے قبولیت کی۔ اکثر ہم یہ سوچ لیتے ہیں کہ اگر سیم چیز نہ ملے تو وہ دعا قبول ہی نہیں ہوئی۔ یہ کہنا بہت غلط بات ہے، کیونکہ دعا ہر حال میں قبول ہوتی ہے، کبھی فوراً، کبھی وقت لے کر، کبھی کبھی شکل بدل کر۔ دعا تو کبھی رد ہوتی ہی نہیں ہے۔ اللہ خود کہتا ہے وہ دعا قبول کرتا ہے، سنتا ہے، جواب بھی دیتا ہے۔ مگر ہمیں چاہیے کہ ہم بھی اللہ کی رضا میں راضی رہیں، پھر وہ جو بھی دیتا ہے اور جس وقت بھی دیتا ہے بہترین ہی دیتا ہے۔ اس لیے ایسا کبھی نہیں کہتے کہ اللہ سنتا نہیں ہے، اللہ دعا قبول نہیں کرتا۔ یہ سب شیطان کے وسوسے ہیں۔ اس میں تو 0% بھی شک نہیں ہے کہ دعا قبول نہیں ہوتی، کیونکہ 100% ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ دعا ہی ہے جو تقدیر کو بھی بدل سکتی ہے، اور آپ کو نہیں پتا آپ کے لیے کیا لکھا ہے۔ اس لیے آپ کو جو چاہیے ہر چیز اللہ سے مانگے، اور اپنے حق کی بہتری بھی مانگے، اور یقین زیادہ اور شک اور شکوہ بالکل نہیں ہونا چاہیے دعا میں۔ اللہ واقعی ہر دعا قبول فرماتا ہے۔ تمہارا مانگنا اگر اسے اتنا پسند نہ آنا ہوتا تو وہ کب کا تمہیں تمہاری چاہت سے نواز چکا ہوتا۔ جو تم خواب دیکھتے ہو اس کی تعبیر تمہاری دعائیں لکھتی ہے۔ تمہارے ہاتھوں کا اللہ کے روبرو اٹھنا تمہارا نصیب بدل دیتا ہے۔ بس تمہیں یقین رکھنا ہے کہ جو اس سے مانگ لیا جائے وہ مل کر رہتا ہے، پھر وہ تمہیں وہاں سے عطا کرے گا جہاں سے تمہاری دعائیں بھی حیران رہ جائے گی۔ اللہ پر نہ کوئی چیز زمین میں پوشیدہ ہے نہ ہی آسمان پہ۔ وہ آسمانوں اور زمین میں چھپی ہر جو دعائیں تم نے شدت سے مانگی ہے اللہ نے تمہیں عطا ضرور کرنا ہے، دیر سے ہی مگر اس نے دینا ضرور ہے۔ معجزوں کا سفر مشکل تو ہے مگر ناممکن نہیں ہے۔ اللہ کو بہت پسند ہے جب تم اس پر توکل کر کے تمام پریشانیاں بھول جاتے ہو۔ یقین کرو پھر وہ نوازنے میں دیر نہیں کرتا، کیونکہ وہ اپنے بندوں کو تڑپتے ہوئے دیکھ نہیں سکتا۔ اللہ تمہاری دعاؤں میں شدت بھی خود پیدا کرتا ہے، دل میں خیال بھی خود ڈالتا ہے، اور توفیق بھی وہی دیتا ہے، اور پھر آخری میں بہترین سے نوازتا ہے۔ یہ دعا تو اللہ کے قریب ہو جانے کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ ایک مقام پھر ایسا بھی آتا ہے جب لوگوں کی باتیں بھی اثر ہو جاتی ہے، پھر دل یہ سوچ کر مطمئن رہتا ہے کہ اللہ سب جانتا ہے اور بس اس کا جاننا کافی ہے۔ وہی جانتا ہے نا کہ کن کن کیفیت سے گزر کر یہاں تک آئے ہیں، اور لوگ میرے کردار پہ جتنے بھی تہمتیں لگائے وہ یہ حقیقت کبھی نہیں بدل سکتے کہ میرے 1000 گناہوں کے بعد بھی وہ میرا خالق رہے گا، اور میں 1000 نافرمانیوں کے بعد بھی اس کا بندہ رہوں گا، اور یہ حق مجھ سے کوئی نہیں چھین سکتا۔ سنو، اللہ ہے نا، وہ دیکھ رہا ہے تمہاری طرف، وہ دیکھ رہا ہے تمہارا اس پر توکل کرنا۔ وہ دلوں کے حال جاننے والا ہے، تمہارے خیالوں کے راز جاننے والا ہے۔ کیا ہوا اگر وہ دروازہ ابھی نہیں کھل رہا جس کا تم کو بہت عرصے سے انتظار ہے؟ تم اللہ کے دروازے پر دستک دو اور مایوس لوٹ آؤ، ویسا تو ممکن ہی نہیں ہے نا۔ وہ 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت کرنے والا رب سن لے گا تمہاری دعائیں، ہو جائیں گی معجزائیں تمہارے لیے۔ تمہارا صبر اور اس کے آگے بہائے گئے آنسو کبھی ریگان نہیں جائیں گے۔ بس یقین رکھو اس آزمائشوں کے بعد معجزائیں ہوں گے تمہارے لیے، اور تم اللہ کی عطا دیکھ کر حیران رہ جاؤ گے۔